अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह आज हमारी ये स्टोरी कंप्लीट हो जाएगी। अल्लाह देख रहा है। तो चले आगे हम कंटिन्यू करते हैं। उसको इनाम दिया। फिर अब्दुल रहमान ने अपने बेटों से कहा, ठीक है, आप लोग यहाँ मिस्टेक करी है कि तीनों, देखिए तीनों होता है प्लूरल के लिए, ठीक है, वो तीनों, थ्री ऑफ देम हम जैसे कहते हैं ना, उसका उर्दू में एक ही वर्ड आता है तीनों, ठीक है। और बेटों, बेटों मतलब भी ये भी प्लूरल हो गया। यहाँ पर एक से ज़्यादा बेटों की बात कर रही है, बात हो रही है, जैसे कि हम कहते हैं ना सन्स, ठीक है, थ्री सन्स। इसी तरह यहाँ पर हो गए तीनों बेटे। ओके, तो ये ऐसा है। आप लोग यहाँ पर माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ रही है आप लोग। बस छोटी छोटी मिस्टेक्स है वो हमें आ जाएगी इंशाल्लाह, क्योंकि ये उर्दू लैंग्वेज है तो हम सबको उर्दू बोलनी आती है तो बहुत ईजिली आ जाएगी। आप बस वर्ड्स पे फोकस करें। मेरे प्यारे बेटो, बेशक अल्लाह हम सबको हर जगह, हर वक्त, हर जगह देखता है, हमारी बातों को सुनता है। एक सेकेंड। हमारी बातों को सुनता है और जो ख़यालात हमारे दिल में आते हैं इनको भी जानता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो वर्ड्स है हमारे न्यू, बेशक, ठीक है, बेशक यानी कि इसमें कोई शक ही नहीं। इंडीड अल्लाह हम सबको हर वक्त, ठीक है, वक्त, आई थिंक हमने वक्त भी सीखा हुआ ना, वाव से आता है। जैसे हम वक्त को लेसे लिखते हैं ना, वक्त, क्यों आ गया यहाँ पर तो खौफ आएगा, ठीक है, वाव खौफ ता, वक्त। ओके, हर जगह, जगह पर देखिए यहाँ पर हम इंग्लिश में कैसे लिखते हैं, जगह, लास्ट में जो है चार उसकी आवाज़ नहीं आई प्रॉपर, जगह, ठीक है, हाँ की आवाज़ कम आ रही है, इसी वजह से हमने इसको ऐसे लिखा, ये वाला ये लिख दिया जगह, ठीक है। कुछ वर्ड्स ऐसे ही होते हैं, हमने उसको ऐसे लिखना है। कुछ लोग ऐसा भी लिखे ना इसको, हाँ इस तरह लगी शक्ल देते हैं, लेकिन वो रॉन्ग होता है। तो आप लोग इस तरह से जगह लिखना है। देखता है, हमारी बातों को सुनता है, जो ख़यालात हमारे दिल में आते हैं उनको भी जानता है। ख़यालात आप लोग इंग्लिश में लिखे तो कुछ बार फिर आ जाएगा, क या लात, ठीक है, हम यहाँ पर खींचते हैं ख़यालात, ख़यालात, ख़याल कहते हैं सिंगुलर, ख़यालात यानी कि बहुत सारे ख़यालात, ठीक है। ख़याल हो जाएगा सिंगुलर, किसी एक ख़याल को हम लिखेंगे ख़याल, ठीक है, ख़यालात हो जाएगा और बहुत सारे थॉट्स को। ओके, वो अलीम बिज़ात सुदूर यानी दिलों के छुपे हुए राज़ों को भी जानता है। बेशक, तो छुपे हमने सीख लिया, राज़ों, यहाँ पर देखिए राज़ों, ये हो गया राज, वाउ उन्होंने गुन्ना हम लगा देंगे तो राज़ों यानी कि प्लूरल, यानी कि बहुत सारे सीक्रेट्स, सीक्रेट होगा तो सिर्फ होगा राज, सीक्रेट्स प्लूरल हो जाएगा ना, यस लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा सीक्रेट्स, तो यहाँ पर लग जाएगा वाउ नूने गुन्ना, राज़ों, ठीक है। यहाँ पर नूने गुन्ना का इस्तेमाल आपको समझ आ गया होगा ना, राज़ों को भी जानता है, तो ये तो आपको आता ही है। आगे चले, आगे बढ़ते हैं। अल्लाह की नाफरमानी से हर वक्त बचो और अल्लाह के सारे अहकामात पर अमल करो, जिस पर अल्लाह तुमसे राज़ी हो जाएगा और तुम्हें दुनिया में राहत, सुकून, इत्मीनान अता करेगा। तो यहाँ के वर्ड्स देखिए, नाफरमानी, ना फर मानी, जहाँ पर थोड़ा सा उसको ज़्यादा हम खींच रहे हैं ना, वहाँ उस पर अलिफ अटैच करना है, ठीक है, नाफरमानी, ठीक है, नाफरमान हो जाएगा इस तरह से, नाफरमान, ठीक है, वो नाफरमान है, इस तरह से नाफरमानी, ये दोनों का डिफरेंस है। से हर वक्त बचो और अल्लाह के सारे अहकामात पर अमल करो। अहकामात, अहकामात, ठीक है, यहाँ पर इसको हम खींच के पढ़ रहे हैं इसलिए हम इसके साथ अलीफ को अटैच करेंगे, अहकामात। उसके अलावा क्या है, पर अमल करो जिस पर अल्लाह तुमसे राज़ी हो जाएगा, ठीक है, राज़ी, ओके, राज़ी हो जाएगा, तुम्हें दुनिया में राहत, सुकून, इत्मीनान अता करेगा। इत्मीनान, इत्मीनान देखिए, अलीफ वा मीम या अलीफ नून,
می نان، اوکے نان، اوکے نان، اطمینان، اس طرح سے۔ اس کے بعد ہے نیکسٹ، آگے پڑھتے ہیں۔ اور مرنے کے بعد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل کرے گا، جہاں انسان جو چاہے گا وہ ہو جائے گا۔ انسان کے دل میں جو چاہت ہوگی وہ پوری ہو جائے گی۔ جنت میں ہم ایک پرندہ دیکھیں گے، اس سے کہ کھانے کا جی چاہے گا تو فوری بھن کر پلیٹ میں آ جائے گا، پھر اس کے ہڈیوں پر اللہ دوبارہ گوشت اور پرا دے گا، پراگا دیں گے اور وہ اڑ جائے گا، تو وہاں جنت میں مزے ہی مزے ہوں گے۔ تو یہاں پر دیکھیں سٹوری ہماری ختم ہوتی ہے، مرنے کے بعد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل کریں گے، ٹھیک ہے، ہمیشہ ہمیشہ، ہاں میں شا، اس طرح یہ لاسٹ والا یا لگتا ہے نا شا، ٹھیک ہے، ہمیشہ، اور جنت میں داخل کرے گا جہاں انسان جو چاہے گا وہ ہو جائے گا۔ چاہت، یہ بھی آپ لوگوں کو ورڈ آتا ہے، چاہت، اور اس کے علاوہ ہے پلیٹ میں آ جائے گا، فوراً بھن کر، بھن یعنی کہ جیسے کہ ہم بھنتے ہیں نا کسی چیز کو، بھن، فوراً، فوراً حاضر ہو، جیسے کہتے ہیں نا ہم فوراً، یا پھر فوری بھی کہتے ہیں کچھ لوگ، فوراً ہوتا ہے یہ، فوراً، ٹھیک ہے، پلیٹ میں آ جائے گا اور ہڈیوں پر، جو ہڈیاں جو بچی آتی ہیں نا اللہ پہ اس پہ نا پرد لگا دے گا، پرا دیں گے، پراگا، یعنی کہ پراگا کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے اوپر پھر سے نا جو ہڈیاں آتی ہیں نا پھر اس پہ گوشت آ جائے گا، پھر سے وہ جانور زندہ ہو جائے گا۔ ہڈیوں، ہڈ یوں، ٹھیک ہے، یہاں پر بھی جو نون ہونا آتا ہے نا وہاں اس کی آواز نہیں ہوتی، لیکن اس کا لکھنے کا سسٹم ہوتا ہے جیسے ہم انگلش میں لکھتے ہیں نا کچھ ورڈ سائلنٹ ہوتے ہیں، اس طرح ہڈیوں۔ اللہ دوبارہ گوشت اور پرا دے گا ان کے اور وہ اڑ جائے گا، تو وہاں جنت میں مزے ہی مزے ہوں گے۔ مزے، مزہ یعنی کہ سمپل ایک مزہ جو ہوتا ہے نا اس کے لیے ہاں لگائیں گے، مزہ، مزے، ٹھیک ہے۔ بس یہ تھی ہماری آج کی سٹوری، الحمدللہ یہ اللہ دیکھ رہا ہے ہماری سٹوری ہو گئی ہے۔ دیکھیے مورل آف دی سٹوری یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگ کہ ہم کہیں پر بھی چلے جائے، کہیں دور چلے جائے، ہم سے گناہ ہو جائے تو پھر کوئی نہیں دیکھ، بالکل دنیا والے شاید نہ دیکھ رہے ہو، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز کو دیکھنے پر قادر ہے۔ وہ ایک ہوتا ہے نا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کالی پہاڑ پر کالی رات میں کالی چونٹی اس پہ سے گزر رہی ہے تو اللہ وہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو دنیا تو اللہ کے لیے کیا ہے، سب کچھ اللہ ہر چیز دیکھنے پر قادر ہے، تو کبھی یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، کوئی دیکھے یا نہ دیکھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیکھ رہے ہیں، اور ہمارے دل کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ بس یہ چیز ہمارے لیے کافی ہے کہ ہمارے دل کو پتہ ہو کہ ہم کیا کریں۔ اگر فوری اگر کوئی غلطی ہو جائے، گناہ ہو جائے نا، فوری اللہ سے معافی مانگ لینا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔